अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं जावेद राठौर अमेरिका से हाज़िर हूँ और एक अहम बहरान के हवाले से बात करना चाह रहा हूँ। ये बहरान ऐसा शदीद तर होता जा रहा है कि जिससे लाखों लोगों की ज़िंदगियों को ख़तरा है, बल्कि एक पूरे शहर को ख़तरा है, माहौलियाती एतबार से भी और दूसरे कई हवालों से भी। ये मुज़फ़्फ़राबाद का शहर है जो दरियाए नीलम और दरियाए झेलम के संगम पर वाक़या है। इन दोनों दरियाओं का मिलाप मुज़फ़्फ़राबाद को खूबसूरत तरीन शहर बना देता था। और जब आप लोहार गली से उसका नज़ारा करते थे या कॉन्टिनेंटल होटल के ऊपर जाकर नज़ारा करते थे तो आपको मालूम होता था, लगता था कि ये शहर वाकई एक जन्नत है। लेकिन अब ये लगता है कि जन्नत जन्नत नहीं रही। जब से दरियाए नीलम का रुख तब्दील कर दिया गया है, दरियाए नीलम खुश्क हो गया है और वहाँ पानी देखने को भी नहीं मिलता। और सुना है कि अब दरियाए झेलम का रुख बदल करके उसका रुख भी तब्दील किया जा रहा है। तो लिहाजा जो दोनों दरियाओं का जहाँ पर संगम होता था वहाँ पानी नहीं होगा। तो ऐसे हालात में मुज़फ़्फ़राबाद के शहरियों को पानी कहाँ से मिलेगा? और जो एक ख़ूबसूरती थी, कुदरती हुस्न था, वो भी शहर का ख़त्म हो गया। और उसके अलावा शहर के अंदर बदतरीन किस्म के मसाइल पैदा हो गए। अब इन हालात के अंदर पूरा मुज़फ़्फ़राबाद का शहर और मुज़फ़्फ़राबाद के सारे लोग परेशान हैं। लेकिन अफसोस की ये बात है कि जब ये फ़ैसला किया गया था, मुझे नहीं मालूम कि उस वक्त आज़ाद कश्मीर में वज़ीर आज़म कौन था। मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ कि बिजली के प्रोजेक्ट नहीं लगने चाहिए, ज़रूर लगने चाहिए, लेकिन ये प्रोजेक्ट कहीं कोटली सतिया में लग सकता था। उससे आगे उस इलाके में ये डैम बन सकता था कि जहाँ गैर आबाद एरिया पड़ा है सैकड़ों मील, जहाँ कोई इंसान नहीं रहता, जहाँ संगलाख पहाड़ हैं और किसी को कोई नुकसान नहीं होता था, ना माहौल मुज़फ़्फ़राबाद का ख़राब होता और ना ही शायद इतना बड़ा ख़र्चा भी करना पड़ता। लेकिन अफसोस के उस वक्त जो भी लीडर थे या वापडा के जो हकाम थे, मुझे नहीं मालूम कि उनके क्या मफादात थे या क्या मजबूरियां थी, लेकिन उन्होंने इन दूसरे ऑप्शंस को नज़रअंदाज करके मुज़फ़्फ़राबाद शहर को बंजर करने का एक बड़ा जुर्म किया। और मैं अब ये नहीं कहता कि ठीक है, अभी मुज़फ़्फ़राबाद में एक तहरीक चली है और लोग सख्त नालां हैं, लेकिन मैं हमेशा ये कोशिश करता हूँ कि जो भी मसाइल हों उनका हल निकाला जाए। तो इस मसले का मेरे सामने एक हल है जो मेरी नज़र में है और वो मैं हल पेश करना चाहता हूँ हुकूमतों के लिए कि वो गौर करें, लोगों के लिए कि वो गौर करें और बाकी लोगों के लिए कि वो इसके ऊपर अपनी राय दें। मेरे ख़्याल में इसके अब दो हल हैं। एक तो ये है कि मुज़फ़्फ़राबाद के शहरियों से या आज़ाद कश्मीर हुकूमत से वापडा ने जो वादा किया था वो पूरा करे और पानी की एक मकदार को दरियाओं में छोड़ा जाए। हो सकता है कि पानी पीछे से कम आ रहा हो और वापडा ये ना कर पाए। तो ऐसी सूरत में और क्या हल है? मेरी नज़र में एक हल है। वो हल ये है कि वापडा ये ज़िम्मेदारी ले कि वो दरियाए झेलम और नीलम मुज़फ़्फ़राबाद के इर्द गिर्द जो भी 4-5 मील का एरिया है, उस सारे एरिए से के इर्द गिर्द जो है एक साइड वॉक बनाए और कहीं डैम बनाया जाए। सर्वे करके वो संगम के ऊपर बना सकते हैं या दलाई के ऊपर बना सकते हैं। जो पानी थोड़ा बहुत आ रहा है उसको रोका जाए और उससे पहले दोनों दरियाओं से जो पत्थर है उसको निकाल लिया जाए, रेत को निकाल लिया जाए, बल्कि उसका ऑक्शन किया जाए और उससे भी आमदनी होगी। तो वापडा ये अखराजात बर्दाश्त करे ताकि शहर के दोनों तरफ जो है, अब अगर दरिया नहीं है तो कम से कम झीलें बन जाएंगी, डैम बन जाएगा तो दोनों तरफ झीलें बन जाएंगी, माहौल खूबसूरत हो जाएगा, लोग कश्ती बानी करेंगे। जिस तरह श्रीनगर खूबसूरत हो गया है, मुज़फ़्फ़राबाद को और ख़ूबसूरत बनाया जा सकता है।
میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی کبھی کوئی بحران آتے ہیں یا کوئی تبدیلی رونما ہوتی ہے تو اس کے نتیجے میں ضرور بہتری پیدا کی جا سکتی ہے۔ یہ اب آزاد کشمیر کے حکمرانوں کے اوپر منحصر ہے کہ آیا وہ اس مسئلے کو کس حد تک سیریس لیتے ہیں، سمجھتے ہیں اور اس کے حل کی طرف آگے بڑھتے ہیں، اور واپڈا سے یہ مطالبہ کرتے ہیں، حکومت پاکستان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ مظفر آباد شہر کی خوبصورتی کو بحال کیا جائے، وہاں سائیڈ ٹریک بنائے جائیں اور وہاں کشتیاں، تاکہ لوگ وہ ایسی سٹریم، ایسی جھیلیں بن سکیں کہ دونوں طرف لوگ کشتی بانی کریں اور مظفر آباد کی جو رونقیں ہیں وہ واپس بحال ہو جائیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا امپارٹنٹ کام وہ یہ کہ مظفر آباد میں کوئی بھی کنسٹرکشن بغیر پلاننگ کے اور بغیر منصوبہ بندی کے نہیں ہونی چاہیے، اور وہ نقشے کے مطابق ہونی چاہیے، اور وہاں ڈرینیج کا انتظام ہونا چاہیے، سیوریج کا انتظام ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ وہاں جو بھی ٹریش وہاں سے گندا اکٹھا ہوتا ہے اس کو کسی دریا میں نہ پھینکا جائے، چونکہ آگے بھی لوگ پانی پیتے ہیں اور وہ پانی استعمال ہوتا ہے، بلکہ اس کے لیے کوئی ری پروسیسنگ پلانٹ لگایا جائے جہاں اس کو ڈسپوز آف کیا جائے، اور اس کا جو بھی آپ کا وہ میٹیریل ہوگا وہ اس کو آپ دوبارہ ریفربش کر کے اس سے کوئی اور چیز بنا سکتے ہیں، اس کو استعمال میں لا سکتے ہیں۔ اور اس سلسلے میں آپ چائنا سے ہیلپ لے سکتے ہیں اور ملکوں سے ہیلپ لے سکتے ہیں، لیکن اگر میری ہیلپ چاہیے ہو تو مجھے بتائیے، میں پروفیشنل کمپنی سے بات کر کے ہیلپ لے سکتے ہیں، لیکن مظفر آباد کو ایک خوبصورت شہر دوبارہ بنا سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مظفر آباد کے شہریوں کا یہ فرض ہے کہ اپنے شہر کی رونقیں بحال کرنے کے لیے اور مظفر آباد کو ایک جدید شہر بنانے کے لیے وہ اس فارمولے پر عمل درآمد کے لیے تحریک چلائیں۔ اور ابھی ایک ہماری جو تحریک چلی ہے آزاد کشمیر میں اویئرنیس کے لیے، آزاد کشمیر میں ایک لوگوں کو اویئرنیس دینے کے لیے، بیداری دینے کے لیے اس تحریک میں شامل ہوں، اور جو مسئلے آزاد کشمیر میں جہاں بھی ہیں ان مسئلوں کے حل کے لیے یہ بیداری کی تحریک ہر جگہ شروع کی جائے، ایک لوگ اپنے طور پر بیدار فورس بنائیں اور ان سارے مسئلوں کا حل انشاءاللہ نکالا جائے گا، اور ایسا حل نکالا جائے گا جو قابل عمل ہوگا۔ آزاد کشمیر نے انجینئرز بھی پیدا کیے ہیں، آزاد کشمیر نے سائنٹسٹ بھی پیدا کیے ہیں، لیکن جو باہر کے ملکوں میں ہیں، اپنے ملک سے برین ڈرین ہو رہا ہے، چونکہ وہاں کوئی روزگار نہیں اور لوگ اپنا ملک چھوڑ کے باہر کے ملکوں میں دھکے کھا رہے ہیں۔ تو آزاد کشمیر کے اندر اتنا پوٹینشیل ہے کہ اس کو واقعی ایک ایشیا کا سوئٹزرلینڈ بنایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے لوگوں کو اپنے آپ کو منظم کرنا ہوگا اور ان سارے پالیٹیشین سے جان چھڑانا ہوگی جو برادریوں کو استعمال کر کے یا کشمیر کو استعمال کر کے اقتدار میں آ جاتے ہیں۔ اقتدار میں آنے کے بعد وہ اپنے بینک بیلنس، اپنی گاڑیاں، اپنی جائیدادیں، اپنے گھر بناتے ہیں، لیکن لوگوں کی بنیادی ضروریات تک حل نہیں ہوتی۔ امید ہے کہ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آ جائے، اس کو شیئر کریں، باقی دوستوں تک پہنچائیں، اور اس وقت تک آپ کے حالات نہیں بدلیں گے جب آپ خود اپنے حالات بدلنے کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے، چونکہ علامہ اقبال نے بھی فرمایا ہے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو خیال جس کو آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ اور یہی ارشاد باری تعالیٰ بھی ہے، لیس الانسان الا ما سعی، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی انسان کوشش کرے۔ آپ کوشش کریں تو یقین کریں کہ آزاد کشمیر کو ایک خوبصورت ترین اور خوشحال ترین اسٹیٹ بنایا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔ انشاءاللہ پھر کسی ایشو کے حوالے سے پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔